अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जारी मौजूदा कशीदगी को दूर करने के लिए पाकिस्तान के खारजा सेक्रेटरी और डायरेक्टर जनरल ISI काबुल पहुंचे हैं और अफगान कौमी सलामती के मुशीर से मुलाकात की है। पाकिस्तानी वजारत दाखिला ने ताहाल साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का नाम ECL लिस्ट से नहीं निकाला है, जिसके बाइस वो बैरून मुल्क इलाज के लिए नहीं जा सके हैं। ताहम गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं कि नवाज शरीफ का नाम पीर को ECL से निकाल दिया जाएगा। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की हाई कोर्ट ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के ज़ेरे इल्तिवा मुकदमे पर डील का बयान देने पर वफाकी वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान को भी तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है। भारत के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में मुसलमानों ने ईद मिलादुन्नबी अकीदत व एहतराम से मनाया, जबकि श्रीनगर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने अकीदत गुजारों को दरगाह हजरत बल जाने से रोक दिया और मिलादुन्नबी के इज्तिमा की इजाजत नहीं दी। भारत की सुप्रीम कोर्ट की जानिब से हफ्ते को बाबरी मस्जिद के मुकदमे का फैसला सामने आने के बाद उस पर कई सवालात उठाए जा रहे हैं। बांग्लादेश में इतवार के रोज शदीद तूफानी गर्दबार आया है, जहां हजारों अफराद नशेबी साहिली इलाकों से महफूज पनागाहों की तरफ चले गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में जहां दर्जनों जंगलों में आग भड़क उड़ रही है, हुक्काम ने आग की तबाहकारियों से खबरदार किया है। फ्रांस के शहर पेरिस समेत कई दीगर शहरों में भी हजारों अफराद ने यूरोप में मुसलमान आबादियों को इस्लामोफोबिया के तहत हदफ बनाए जाने के वाकयात के खिलाफ मार्च किया है। ईरान के लीडर का कहना है कि मुल्क के जनूब मगरबी इलाके में तेल का एक बड़ा कुआं दरियाफ्त हुआ है और अक़वाम मुत्तहिदा के लिए अमरीका के सफ़ीर के तौर पर खिदमत अंजाम देने वाली निकी हेली ने अपनी जिंदगी का अहाता करने वाली आइंदा किताब में इल्जाम आयद किया है कि सदर ट्रंप की इंतजामिया में शामिल 2 आला ओहदेदारों ने उन्हें सदर की बास पॉलिसियों की मुखालिफत पर आमादा करने की कोशिश की। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के खारजा सेक्रेटरी सुहेल महमूद और डायरेक्टर जनरल ISI फैज हमीद काबुल पहुंचे हैं और अफगान कौमी सलामती के मुशीर हमदुल्ला मोहित से मुलाकात की है। अफगानिस्तान की कौमी सलामती कौंसिल ने मुलाकात की तस्दीक की है और कौंसिल के तर्जुमान कबीर हकमल ने एक ट्वीट में कहा है कि उन्होंने अफगान पाक ताल्लुकात को मामूल पर लाने और एक तकनीकी कमेटी के क़याम पर बात की है जो पेशावर में अफगान मार्केट के मसाइल को हल करेगी। पाकिस्तान के सीनियर तरीन ओहदेदार एक ऐसे वक्त में काबुल का दौरा कर रहे हैं जब काबुल में पाकिस्तानी सिफारतखाने के कौंसलेट के अमले को मुबैना तौर पर हिरासा करने के इल्जाम में वीजा सेक्शन बंद है और पेशावर में अफगान कौंसलेट भी बंद है। पाकिस्तानी वजारत दाखिला ने ताहाल साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का नाम ECL लिस्ट से नहीं निकाला है, जिसके बाइस वो बैरून मुल्क इलाज के लिए नहीं जा सके हैं। उनके जाती मुआलिज के मुताबिक नवाज शरीफ की सेहत ठीक नहीं है, जबकि गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं कि नवाज शरीफ का नाम पीर को ECL से निकाल दिया जाएगा। इस बारे में हम अपने लाहौर में नुमाइंदे से कुछ देर में बात करेंगे। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की हाई कोर्ट ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के ज़ेरे इल्तिवा मुकदमे पर डील का बयान देने पर वफाकी वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान को भी तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है। इससे कबल अदालत ने वजीर आजम इमरान खान की मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात व नशरियात फिरदौस आशिक आवान को भी इसी किस्म का नोटिस जारी किया था और वो इसका सामना कर रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान के बयान के खिलाफ दायर दरखास्त पर चीफ जस्टिस अतहर मनउल्लाह ने समाअत की। भारत के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में मुसलमानों ने ईद मिलादुन्नबी अकीदत व एहतराम से मनाया, जबकि श्रीनगर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने अकीदत गुजारों को दरगाह हजरत बल जाने से रोक दिया और मिलादुन्नबी के इज्तिमा की इजाजत नहीं दी। भारतीय अखबार रोजनामा हिंदू की एक रिपोर्ट में ओहदेदारों के हवाले से बताया गया है
کہ جموں ریجن میں عید میلاد النبی کے اجتماعات مساجد میں ہوئے کیونکہ عوامی مقامات پر بڑے اجتماعات پر پابندیاں عائد ہیں۔ رپورٹ کے مطابق سرحدی ضلع پونچھ کے حساس علاقوں میں عہدیداروں نے میلاد النبی کے موقع پر مسلمانوں کو محدود نقل و حرکت کی اجازت دی اور سڑکوں سے رکاوٹیں ہٹا دی گئیں، تاہم سیکیورٹی اہلکار بڑی تعداد میں تعینات تھے۔ بھارتی سپریم کورٹ کی جانب سے ایودھیا میں بابری مسجد کے فیصلے سے قبل جموں و کشمیر کے زیادہ تر حصوں میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے جمعے کی رات سے دفعہ 144 کے تحت کرفیو جیسی پابندیاں لگا دی گئی تھیں، اور بھارت کی سپریم کورٹ کی جانب سے ہفتے کو بابری مسجد کے مقدمے کا فیصلہ سامنے آنے کے بعد اس پر کئی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ بعض تجزیہ کاروں کے مطابق ملک کے سیکولر تشخص اور مذہبی آزادیوں کے پس منظر میں اس فیصلے کے دور رس اثرات مرتب ہوں گے۔ اگرچہ اس فیصلے کے تناظر میں کسی طرح کے انتشار کا امکان نہیں، لیکن کروڑوں مسلمان خود کو غیر محفوظ خیال کرنے لگے ہیں۔ بنگلہ دیش میں اتوار کے روز شدید طوفانی گردبار آیا ہے، جہاں ہزارہا افراد نشیبی ساحلی علاقوں سے محفوظ پناہگاہوں کی طرف چلے گئے ہیں۔ 120 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے آنے والا یہ طوفان بلبل بنگلہ دیش کے جنوب مغربی ساحلی علاقوں سے گزرتے ہوئے کمزور ہو رہا ہے اور اس سے ملک بھر میں شدید بارشیں ہو رہی ہیں، لیکن کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ آسٹریلیا کے نیو ساؤتھ ویلز میں جہاں درجنوں جنگلوں میں آگ بھڑک رہی ہے، حکام نے آگ کی تباہ کاریوں سے خبردار کیا ہے۔ نیو ساؤتھ ویلز کے وزیر اعظم نے پیر کے روز ہنگامی حالت کا اعلان کیا۔ یہ اعلان جو فائر فائٹرز کو حکومتی ذرائع پر کنٹرول کا وسیع اختیار دیتا ہے، وہیں جبری انخلاء، سڑکوں کی ناکہ بندی اور عوامی سہولیات کی بندش بھی کی جا سکتی ہے۔ فرانس کے شہر پیرس سمیت کئی دیگر شہروں میں بھی ہزاروں افراد نے یورپ میں مسلمان آبادیوں کو اسلاموفوبیا کے تحت ہدف بنائے جانے کے واقعات کے خلاف مارچ کیا۔ وائس آف امریکہ کے لیے پیرس سے لیزا برائنٹ نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ اتوار کے روز ہونے والے ان مارچز میں بارش کے باوجود مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد شریک ہوئی۔ ایک شہری محمد نے، جو اپنی بہن ختیجہ کے ساتھ اس مارچ میں شریک تھے، بتایا کہ مسلمانوں کو شدت پسند رویوں کا سامنا ہے۔ ایران کے لیڈر کا کہنا ہے کہ ملک کے جنوب مغربی علاقے میں تیل کا ایک بڑا کنواں دریافت ہوا ہے۔ صدر حسن روحانی کا کہنا ہے کہ اس کنویں سے 53 ارب بیرل خام تیل نکلے گا، جو ملک کے تیل کے ذخائر میں ایک بڑا اضافہ ہوگا۔ اور ایران نے بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی IAEA کی اس رپورٹ کو مسترد کر دیا ہے جس میں کہا گیا تھا کہ ایران کے ایک مقام سے انسپیکشن کے دوران یورینیم کے نمونے ملے ہیں۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان عباس موسوی نے اتوار کو سرکاری ٹی وی پر جاری اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ IAEA کی رپورٹ ٹریپ کر لی گئی ہے۔ IAEA نے بدھ کو رکن ممالک کو بند کمرے کے اجلاس کے دوران بریفنگ دیتے ہوئے بتایا تھا کہ انہوں نے ایران کے ایک مقام سے یورینیم کے ذرات برآمد کیے ہیں، تاہم انہوں نے اس مقام کا نام نہیں لیا تھا۔ بولیویا میں رواں سال اکتوبر میں منتخب ہونے والے صدر اوو مورالیس نے آرمی چیف اور پولیس چیف کے مطالبے پر اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ 3 ہفتوں سے جاری مظاہروں کو دیکھتے ہوئے آرمی اور پولیس چیفز نے بولیویا کے صدر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا تھا، جس کے بعد دارالحکومت لا پاس میں جشن کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق چوتھی بار صدر منتخب ہونے والے اوو مورالیس نے اتوار کے روز ٹیلی ویژن پر خطاب کرتے ہوئے مستعفی ہونے کا اعلان کیا۔ اقوام متحدہ کے لیے امریکہ کے سفیر کے طور پر خدمات انجام دینے والی نکی ہیلی نے اپنی زندگی کا احاطہ کرنے والی آئندہ کتاب میں الزام عائد کیا ہے کہ صدر ٹرمپ کی انتظامیہ میں شامل 2 اعلیٰ عہدیداروں نے انہیں صدر کی بعض پالیسیوں کی مخالفت پر آمادہ کرنے کی کوشش کی۔ ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق نکی ہیلی نے اپنی سوانح میں لکھا ہے کہ سابق وزیر خارجہ ریکس ٹلرسن اور چیف آف اسٹاف جان کیلی کے الفاظ میں خطرناک راستے پر چل رہے تھے۔ اپنی کتاب ود آل ڈیو ریسپیکٹ میں نکی ہیلی نے ٹلرسن اور کیلی کے درمیان ایک ملاقات کی تفصیل بیان کی ہے۔ دونوں شخصیات نے صدر ٹرمپ کے موسمیاتی تغیر سے متعلق پیرس معاہدے سے نکلنے اور دیگر کچھ فیصلوں کی مخالفت کی تھی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے
کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔